खुश आमदीद अर्तुगरुल, हम तुम्हारा ही इंतज़ार कर रहे थे। आओ आओ कुछ खा लो, मरने से पहले कुछ मज़े कर लो। उसे कैसे पता चला कि काराबिक वहाँ जाएगा? हमारे अंदर कोई गद्दार है तांगुत। जैसे उसने काराबिक अर्तुगरुल को दिया है, ऐसे ही वो अर्तुगरुल देगा मुझे। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल व्यूअर्स। पिछले एपिसोड के एंड पे आपने देखा कि अर्तुगरुल और उनके साथी हलीमा सुल्तान को बचाने के लिए निकल पड़ते हैं और अब इस एपिसोड में वो मजीद आगे की तरफ निकल पड़ते हैं। दूसरी तरफ गुंदोगदू अपने खैमे में बैठकर सैलजान की कुछ पुरानी बातों को याद करता है। इतने में ताजिर फ्रासियाब वहाँ पर पहुँचता है और गुंदोगदू से कहता है कि हमने सोना तैयार कर लिया है और कुछ दिन में ही वो कबीले में पहुँच जाएगा। गुंदोगदू कहता है बहुत अच्छे, फिर आप आराम कर लें। फिर वो दुमरुल से कहता है कि इनको मेहमानों वाले खैमे में ले जाओ और इनकी खूब खातिर तवाज़ो करो। दूसरी तरफ गुंजगुल बकरी का दूध निकाल रही होती है। फिर इतने में सैलजान वहाँ पहुँचती है और कहती है मैं गुंदोगदू की खुशी के खातिर खामोश हो गई हूँ और मैं तुम दोनों के खैमे में कभी भी दाखिल नहीं होंगी। लेकिन ये गौर से सुन लो, अगर मुझे लगा कि तुम और तुम्हारी फुप्पो आयतुलन एक साथ मिलकर गुंदोगदू को नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर रही है तो मैं तुम दोनों को मार डालूंगी। फिर गुंजगुल उससे कहती है तुम परेशान मत हो, मैं उसे वो खुशी दूंगी जो वो भूल चुका है और वो मेरे साथ रहकर अपने ख़ानदान पर फ़ख्र कर सके। इसके बाद तांगुत काराबे को लेकर एक जगह बैठ जाता है और उससे कहता है अर्तुगरुल यहाँ आएगा और कुछ देर बाद अर्तुगरुल और उनके सिपाही वहाँ पहुँच जाते हैं और उन्हें वहाँ बैठे हुए देख लेते हैं। फिर अर्तुगरुल तांगुत को ललकारता है। खुश आमदीद अर्तुगरुल, हम तुम्हारा ही इंतज़ार कर रहे थे। आओ आओ कुछ खा लो, मरने से पहले कुछ मज़े कर लो। इस दौरान तांगुत के अलावा सारे मंगोल मारे जाते हैं और अर्तुगरुल तांगुत को गिरा देते हैं। फिर वो देखते हैं कि काराबे भाग रहा है और वो तांगुत को वहीं छोड़कर काराबे के पीछे भागने लगते हैं। फिर थोड़ी देर भागने के बाद वो काराबे को पकड़ लेते हैं और उससे पूछते हैं कि बताओ सुल्तान के महल में नोयान का साथी कौन है। लेकिन इतने में तांगुत पीछे से घोड़े पर सवार होकर आ जाता है और अपना खंजर फेंकता है जिससे वो सीधा काराबे के सीने में जाकर लगता है और काराबे कुछ बोले बगैर वहीं ख़त्म हो जाता है और तांगुत वहाँ से भाग जाता है। इसके बाद तुर्गुत कहता है तांगुत को कैसे पता चला कि हम यहाँ आएंगे? इस पर अर्तुगरुल कहते हैं इसका एक ही जवाब है, तांगुत को अब्दुर्रहमान के इरादों का पता चल चुका है। बामसी कहता है हमें अब्दुर्रहमान को बचाना होगा। अर्तुगरुल कहते हैं मैं नोयान को जानता हूँ, वो अब्दुर्रहमान को नहीं मारेगा बल्कि वो मुझे मारने के लिए उसको इस्तेमाल करेगा। दूसरी तरफ कबीले में आयतुलन गुंजगुल को तैयार कर रही होती है क्योंकि हैमा खातून ने गुंदोगदू के लिए गुंजगुल का हाथ मांगने आना था। दूसरी तरफ गुंदोगदू को सैलजान तैयार कर रही होती है और कहती है आज खुशी वाले दिन में मैं आपको अकेला छोड़ना नहीं चाहती। मैं चाहती हूँ कि आप गुंजगुल के साथ एक खुशहाल ज़िंदगी गुजारो और हमारा ख़ानदान आगे बढ़े। इसके बाद हैमा खातून कोकचे और गुंदोगदू के साथ कोरकुतबे के खैमे में पहुंच जाती हैं। सब उनको खुशामदीद कहते हैं। इसके बाद सब अंदर जाकर दस्तरखान पर बैठ जाते हैं और उसी दौरान अर्तुगरुल भी कबीले में पहुंच जाते हैं। दुमरुल उनसे कहता है कि अर्तुगबे आपसे मिलना चाहते हैं। इस पर अर्तुगरुल कहते हैं मैं जल्द उनके पास जाऊंगा। इसके बाद अर्तुगरुल सीधा कोरकुतबे के खैमे में जाते हैं जहाँ गुंदोगदू और गुंजगुल की मंगनी हो रही होती है। अर्तुगरुल को सब लोग खुशामदीद कहते हैं और फिर अर्तुगरुल भी उनके साथ बैठ जाते हैं। इसके बाद हैमा खातून अपनी बात शुरू करती हैं। हमारी यहाँ आने की असल वजह यह है कि मैं अपने बेटे गुंदोगदू के लिए गुमुश्तकीन की बेटी गुंजगुल का हाथ मांगना चाहती हूँ। इसके बाद गुमुश्तकीन कहता है गुंदोगदू बहुत ही साफ दिल और बहादुर इंसान है। इसने मेरी बेटी को चुना है जो ना सिर्फ हमारे लिए, मेरी बेटी गुंजगुल के लिए भी खुशी की बात है। फिर वो सुलेमान शाह के बारे में बात करता है कि एक दिन वो भी हैमा खातून का हाथ मांगने आए थे और मुझे वो खूबसूरत दिन आज भी याद है और ऐसा लगता है जैसे कल ही हुआ हो। आज का दिन हमारे लिए बहुत अहम है। हमारी तरफ से इनके लिए बहुत सी नेक ख्वाहिशात और तमन्नाएँ हैं।
اللہ کرے کہ یہ ایک ساتھ ہمیشہ زندگی گزاریں۔ میں اپنی اکلوتی بیٹی گنجگل کو گندگدو کے امان میں دیتا ہوں، اور اس طرح گندگدو اور گنجگل کی منگنی ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے سیلجان اپنے خیمے میں اکیلے بیٹھ کر رو رہی ہوتی ہے۔ منگنی کے بعد سب لوگ اٹھ کر ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں اور گلے ملتے ہیں، اور وہیں ارطغرل اور گمشتگین کا آمنا سامنا ہوتا ہے، اور گمشتگین اپنا ہاتھ آگے بڑھاتا ہے تاکہ ارطغرل اسے چومے، لیکن ارطغرل ایسا نہیں کرتے بلکہ اپنا ہاتھ سینے پہ رکھ کر آگے بڑھ جاتے ہیں۔ اس کے بعد وہ سب لوگ دوبارہ بیٹھ جاتے ہیں۔ پھر ہائمہ خاتون کی طرف سے کچھ تحفے گنجگل کو دیے جاتے ہیں۔ پھر وہاں سے ارطغرل ارتغبے کے خیمے میں جاتے ہیں۔ ارتغبے کہتے ہیں میں آپ سے کچھ ضروری بات کرنا چاہتا ہوں۔ وہ کہتا ہے میں آپ کے لیے کچھ پیار اور نیک خواہشات لایا ہوں ان کی طرف سے جو آپ کے دوستوں کی طرح ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ ارطغرل ایک پاک جنگ لڑ رہا ہے اور اس نے وہ ذمہ داری پوری کی ہے جو اس نے کئی سالوں پہلے لی تھی۔ اس پر ارطغرل کہتے ہیں یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ پھر ارتغبے کہتے ہیں عقل مند بوڑھے آدمی کی طرف سے آپ کو سلام۔ یہ سن کر ارطغرل مسکراتے ہیں اور کہتے ہیں تو آپ ان لوگوں میں سے ہیں جو کسی ذمہ داری پر ہیں؟ ارتغبے کہتے ہیں ہاں، اللہ کا شکر ہے۔ پھر ارطغرل پوچھتے ہیں وہ کہاں انتظار کر رہے ہیں؟ ارتغبے کہتے ہیں ترکوں کے پاک شہر اہلت میں۔ پھر دوسرے دن صبح ہوتے ہی ارطغرل اپنے سپاہیوں کے ساتھ اہلت روانہ ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھیں گے تانگوت نویان کے ڈیرے پر واپس پہنچتا ہے اور نویان کو بتاتا ہے کہ ارطغرل اپنے آدمیوں کے ساتھ ہمارے راستے میں آ گیا تھا اور مجھے کارا بیگ کو مارنا پڑا کیونکہ وہ ارطغرل کو سعادتدین کوبیک کا نام بتانے والا تھا۔ نویان کہتا ہے فوراً سعادتدین کوبیک کو پیغام بھجواؤ کہ سنگرتکین سلطان علاؤالدین سے نہیں ملنا چاہیے۔ پھر نویان کہتا ہے اسے کیسے پتا چلا کہ کارا بیگ وہاں جائے گا؟ ہمارے اندر کوئی غدار ہے تانگوت، جیسے اس نے کارا بیگ ارطغرل کو دیا ہے ایسے ہی وہ ارطغرل دے گا مجھے۔ پھر وہ حمزہ اور عبد الرحمن کی طرف دیکھنے لگتا ہے۔ دوسری طرف ارطغرل اور ارتغبے اہلت پہنچ جاتے ہیں۔ پھر ارتغبے ارطغرل کو اس شہر کی اہمیت کے بارے میں بتاتے ہیں کہ جو اس شہر کو فتح کر لیتا ہے وہ اپنے آباء و اجداد کے غصے پر کنٹرول کر لیتا ہے۔ اس کے بعد وہ ایک دروازہ کھول کر اندر داخل ہو جاتے ہیں جہاں پہلے سے کئی سارے قبیلوں کے سردار بیٹھے ہوتے ہیں اور یہ دونوں بھی ان کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں۔ اس کے بعد 3 بزرگ ان کے بیچ پہنچتے ہیں جنہیں دیکھ کر سب لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں اور سلام کرتے ہیں۔ اس کے بعد ایک بزرگ آدمی بولنا شروع کرتے ہیں سارے قبیلوں کے بہادر لوگوں، آپ اس بات کے گواہ بنو کہ ترکش شہر کے ایک بڑے انقلاب کے لیے تیار ہو رہے ہیں۔ برے دن گزر جائیں گے اور ہم ترکوں کی ایک سلطنت قائم کریں گے، اور اس کے لیے ہم میں سے کچھ کو مرنا ہوگا تاکہ باقی زندہ رہ سکیں۔ آج ہم یہ فیصلہ کریں گے کہ کون مرے گا اور کون زندہ رہے گا۔ اس کے بعد وہ بزرگ ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ میں سے کون کون اللہ کی راہ میں مرنا چاہتا ہے، اور وہاں موجود سب لوگ اپنے ہاتھ کھڑے کرتے ہیں۔ اس کے بعد وہ بزرگ اپنے بائیں ہاتھ والے آدمیوں سے کہتے ہیں کہ آپ لوگ لڑو گے اور شہید ہوگے اور اناتولیا کو منگولوں سے بچاؤ گے۔ پھر وہ اپنے دائیں ہاتھ والے آدمیوں سے کہتے ہیں کہ آپ لوگ ہماری زمینوں پر جگہ جگہ جاؤ گے اور نئے علاقے فتح کرو گے۔ اس کے بعد وہ بزرگ سب کو جانے کا کہتے ہیں، لیکن وہ شخص ارطغرل کو روک لیتے ہیں اور کہتے ہیں تم اسلامک دنیا کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہو؟ اس پر ارطغرل کہتے ہیں یہ ہمارے لیے بہت بڑا امتحان ہے، بھائی بھائی کو مار رہے ہیں، اگر ہم ایسے ہی ایک دوسرے کو مارتے رہے تو ہمارے دشمن ہم پر ایسے ہی حکومت کرتے رہیں گے۔ انقلاب کے لیے ہم کو اپنی روح اور عقل کو جگانا ہوگا۔ پھر وہ بزرگ ارطغرل کی تعریف کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ سلیمان شاہ نے تمہاری بہت اچھی تربیت کی ہے، اور کہتے ہیں کہ اب تم جہاں اگلی جگہ جاؤ گے وہ بیزنطین کے پاس ہے، تم اپنا قبیلہ وہاں آباد کرنے کی کوشش کرو، لیکن اس سے پہلے وہ جگہ جلد جا کر دیکھ لو۔ اس پر ارطغرل کہتے ہیں میں بہت جلد وہاں جاؤں گا۔ پھر وہ ارطغرل کو اللہ حافظ کہتے ہیں اور ارطغرل وہاں سے نکل جاتے ہیں، اور یہاں یہ ایپیسوڈ ختم ہو جاتا ہے۔ مزید ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔